अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर ये है। मैं हूं शाज़ी ज़ीशान। प्रोग्राम में मेरे साथ समीस इब्राहिम है और सईद काजी। नाज़रीन, अब तक की जो बड़ी और अहम खबर ये है कि बेनज़ीर भुट्टो कत्ल केस के सरकारी वकील FIA प्रोसिक्यूटर जुल्फ़िकार अली को नामालूम अफराद की फायरिंग उनकी जानिब से की गई, जिसके नतीजे में वो हलाक हो गए। वो अदालत में पेशी के लिए घर से निकले ही थे कि नामालूम अफराद ने फायरिंग कर दी, जिससे गार्ड भी उनका जख्मी हो गया। बताया गया है कि राहगीर खातून भी इस सारे वाक़े में जाँ बहक हो गई है। पिम्स अस्पताल उन्हें पहुँचाया गया जुल्फ़िकार अली को, जहाँ पर वो जाँबर नहीं हो सके। जब पहुँचाया गया तो डॉक्टर्स का ये कहना था कि वो पहले ही दम तोड़ चुके थे। उनका तिब्बी इमदाद के लिए जब पिम्स अस्पताल में पहुंचाया गया। समी साहब से बात। समी साहब, क्या अगर उनको बहुत ज़्यादा धमकियां दी जा रही थी तो ये हुकूमत का फ़र्ज़ नहीं था उन्हें बहुत ज़्यादा सिक्योरिटी फराहम की जाती? शाजिया, ये एक हाई प्रोफाइल केस है बेनज़ीर भुट्टो मर्डर केस, और पहले दिन से ही जो मामलात हैं वो इसके इसी तरह से चल रहे हैं। अब एक ऐसे टर्निंग पॉइंट इस केस में आ रहा था जिसमें प्रोसिक्यूशन जो है मुल्ज़मान को भी सज़ा देना चाह रहा था। और मुझे सईद काजी साहब के पास एक इन्फॉर्मेशन है जो उन्होंने मेरे से शेयर की कि आज जो जुल्फ़िकार साहब, वो बड़ी इंपॉर्टेंट सोर्सेज के हवाले से खबर छप चुकी है आज के अखबारों में कि वो उन्होंने जो है वो अलेज की उन्होंने जो चार्जेस जो हैं वो लेके आ रहे थे, अबेटमेंट का चार्ज लेके आ रहे थे परवेज़ मुशर्रफ के ख़िलाफ़, और साथ ये कि टेररिज्म का भी उसमें चार्ज था कि सिक्योरिटी जो है वो उनके ज़िम्मे थी। और वो जो अभी मेरे ख्याल में कोई अभी एक कन्फ्यूजन ये भी है कि अच्छा, इसमें शाजिया एक कन्फ्यूजन आप नाज़रीन को ये बता दें, वो ये भी है कि अभी कन्फ्लिक्टिंग रिपोर्ट्स हैं। कुछ उनके जो फैमिली के लोग हैं, उनके बेटे जो हैं, उनका ये क्लेम है कि अभी चौधरी जुल्फ़िकार की डेथ नहीं हुई और वो हॉस्पिटल में उनकी सर्जरी चल रही है। लेकिन ये भी रिपोर्ट्स हैं कि वो अब इस दुनिया में नहीं रहे। थोड़ी देर में ये कन्फ्यूजन क्लियर हो जाएगा अभी, क्योंकि इब्तदाई रिपोर्ट्स हैं तो उसमें थोड़ा वो आ जाती है ऐसी इंफॉर्मेशन। तो एक चालान सोर्सेज के मुताबिक एक चालान पेश किया जाना था आज, जिसमें एक फ्रेश इंटरम चालान जिसे कहा गया है, और जिसमें कहा गया है कि जो एक तो उनको इल्म था कि इनको जो है इनकी ज़िंदगी को ख़तरा है, और फिर अगर इल्म था तो वो जो सिक्योरिटी और फिर इसमें यह भी कहा गया कि मिसाल के तौर पे जो सिक्योरिटी चौधरी शुजात हुसैन को दी गई एज एक्स प्राइम मिनिस्टर, जो सिक्योरिटी यहाँ पे शौकत अजीज साहब के पास कुछ अरसा रही जब तक वो यहाँ रहे, उस किस्म की सिक्योरिटी मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा को फराम नहीं की गई थी। और फिर ये इन्होंने ये भी कहा कि कुछ अभी बातें इसमें कुछ अनआंसर्ड क्वेश्चन भी हैं। मिसाल के तौर पे जो नाम आया था इसमें इंटीरियर मिनिस्टर रहमान मलिक साहब का, उनसे सवाल किया गया कि आप कहाँ थे उस वक्त जब ये सब कुछ हुआ, बट दिस स्टोरी डज नॉट टॉक अबाउट दैट फैक्ट, क्योंकि वो उस वक्त कहाँ चले गए थे, मगर उनसे भी ये पूछा गया। तो समी साहब जिस तरह बात कर रहे हैं कि ये केस एक और टर्निंग पॉइंट ले रहा था, जिसमें बहरहाल परवेज़ मुशर्रफ मजीद में लाइमलाइट में आते चले जा रहे थे। तो बहरहाल अब ये क्या वाक़या है कि ये तो अभी बड़ा इनिशियल, हम कुछ इस बारे में कह नहीं सकते, क्योंकि जो काजी साहब ने बात की है शाजिया, वो ये बात है कि आज वो एक नया चालान पेश करने जा रहे थे अदालत में, जो परवेज़ मुशर्रफ अकॉर्डिंग टू द सोर्सेज, जिसमें ये था कि वो परवेज़ मुशर्रफ को चार्ज किया जाना था, सजा भी हो सकती थी। अबेटमेंट के कत्ल में उन्होंने अबेटमेंट किया किस तरह से कि उन्होंने वो सिक्योरिटी प्रोवाइड नहीं की जो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को प्रोवाइड की जानी चाहिए थी। तो अब वो जो फोर्सेज हैं जो हकीकी मुल्ज़मान थे उन तक नहीं पहुंचने तो ये उन्हीं का देना चाहती, तो ये डेफिनेटली उन्हीं की तरफ से। देखिए, शुरू में जब ये हुआ था ना मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का मर्डर केस, पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट आई, उस पर ये इल्ज़ाम लगते रहे कि आप मुल्ज़मान को नहीं पकड़ सके, तो इन्होंने सारा रुख बैतुल्लाह मसूद की तरफ मोड़ दिया। बीच में एक UN की तरफ कार्रवाई की गई थी कि उनको बुलाया गया। तो उसमें जो सोर्सेज ये बताते हैं कि शुरू में जब यूनाइटेड नेशन में पीपल्स पार्टी जाना चाहती थी तो वो कुछ मैंडेट और था, तो फिर बाद में ये एक सेकंड थॉट आया कि उस मैंडेट को कहीं यूनाइटेड नेशन में जो पाकिस्तान के मुखालिफ फोर्सेज हैं, पाकिस्तान के इदारों को ना निशाना वो बना लें, तो इसलिए फिर उसका मैंडेट मुख्तर कर दिया गया। लेकिन ये एक हाई प्रोफाइल केस है, इसमें जो कुव्वतें मुलव्वस हैं, जो बिहाइंड द सीन है, उनको पकड़ना, सामने आए, उनको पकड़ना ज्यादा अहम था। रिपोर्ट ये भी कह रही है कि जो असल क्वेश्चन था वो रिमेन अनआंसर्ड कि ये कंसीव किसने किया था मर्डर, और इसको ऑर्डर किसने किया था। समी साहब, ये इसमें इस वक्त हमारे साथ लाइन पर हैं चौधरी जुल्फ़िकार अली के बेटे चौधरी निसार अली। चौधरी साहब, बहुत अफसोस हुआ, जितनी भी मजम्मत की जाए इस वाक़े की, सबसे पहले तो हमें ये बताएगा कि जुल्फ़िकार अली साहब की हालत कैसी है? जी, अभी वो डॉक्टर साहब वहां की तरफ से कुछ कहा नहीं जा रहा, वो कह रहे हैं कि उनका ऑपरेशन हो रहा है सर्जिकल वार्ड में पिम्स में ना।
اچھا تو ابھی آپ کا کہنا ہے کہ یہ اطلاعات تو پھر ہم ابھی انکنفرمڈ ہیں، غلط ہیں، جو ان کے حوالے سے پہلے آئی تھی کہ وہ اس دنیا میں نہیں رہے؟ نہیں یہ بالکل درست نہیں ہے، کیونکہ ڈاکٹر صاحبان کی طرف سے یہ کہا گیا کہ وہ آپریشن تھیٹر میں ان کا آپریشن ہو رہا ہے، وہ بلٹ جو لگی تھی وہ نکال رہے ہیں۔ اچھا کتنی گولیاں لگی ڈاکٹرز نے بتایا اور کہاں لگی؟ نہیں یہ ڈاکٹر نے ابھی ایسا کچھ بتایا نہیں ہے، انہوں نے کہا کہ تھوڑی دیر میں ہم جب آپریشن کمپلیٹ ہو جائے گا تو پھر بتائیں گے اس بارے میں۔ صحیح، ٹھیک ہے، بہت شکریہ نثار، بہت شکریہ، چلیں اللہ تعالیٰ انہیں صحت دے، اللہ تعالیٰ بالکل انہیں صحت یاب کرے۔ کنفلکٹنگ رپورٹس ہیں اور ابھی نہ جانے انہیں کیا بتایا گیا اور صورتحال زمین پہ کیا ہے، ہمارے رپورٹر جو ہیں ان کے پاس ڈیفرنٹ اس کے حوالے سے ان کا ٹیک ہے، لیکن اس میں یہ ہے کہ ایک بہت ہی افسوسناک واقعہ، مگر اس کا ایک پہلو یہ بھی ہے شازیہ کہ یہ تو ہم کراچی میں جو دیکھ رہے تھے، جو اور جگہوں پہ دیکھ رہے تھے، ابھی یہاں لاہور میں اس طرح ایک ڈاکٹر جو ہیں ان کو نشانہ بنایا گیا، تو اب یہ ہمارے کیپٹل جو کہ سب سے موسٹ سیکیورڈ ہے، اب میں اسلام آباد لاسٹ ٹائم سمی صاحب گیا۔ اچھا قائد صاحب ایک میں یہاں پر اور اپنے ناظرین کے لیے تصحیح کر دوں کہ ابھی ہم نے جو پروسیکیوٹر ہیں ذوالفقار، ان کے صاحبزادے سے بات کی، جو یہ بتا رہے تھے کہ ڈاکٹرز نے یہ بتایا کہ ان کی سرجری چل رہی ہے اور ابھی وہ زندہ ہیں، تو یہ بتانا بہت ضروری ہے کہ وہ اپنے گھر پر ہیں اس وقت، جو چودھری ذوالفقار کے صاحبزادے ہیں۔ تو رپورٹرز نے جو ہمیں اطلاع دی وہ ہاسپٹل سے دی ہے، تو ہو سکتا ہے کہ ابھی جو ان کے صاحبزادے ہیں ان کے پاس پوری انفارمیشن نہ ہو یا یہ انفارمیشن بھی کریکٹ ہو جو انہوں نے بتائی، لیکن وہ اس وقت ہاسپٹل میں نہیں ہے، وہ اس وقت گھر پر ہیں جہاں سے انہوں نے ہمارے ساتھ بات۔ یہ بہت بڑا سوال ہے، اس کا جواب تو جو حکومت ہے اس وقت، جو انٹیریئر منسٹر ہیں وہی دے سکتے ہیں، کہ جبکہ وہ سیکیورٹی تھریٹس میں بھی تھے تو ان کو پوری ایک پراپر سیکیورٹی ملنا چاہیے تھی۔ لیکن شازیہ جو ہم بات کر رہے ہیں نا، وہ بات یہ ہے کہ یہ ایک محترمہ بینظیر بھٹو کے قتل کے جو پیچھے طاقتیں تھیں، یعنی بظاہر تو وہ چند لوگ ہوں گے جن کو انہوں نے پکڑا ہوا ہے، جنہوں نے آ کے مار دیا، ہو سکتا ہے وہی ہوں جو بظاہر جو فیسز تھے، لیکن جن لوگوں نے کہیں بیٹھ کر یہ فیصلہ کیا کہ محترمہ کی زندگی کو ختم کر دیا جائے، وہ قوتیں اتنی طاقتور ہیں، کیونکہ محترمہ ایک سمبل تھیں اس ملک میں، جو وہ جدوجہد کر رہی تھی، لبرلزم کی سمبل تھیں، وہ جو ایک ملیٹنسی کے خلاف ان کا ایک بہت بڑا سٹینڈ تھا، اور وہ یہ بالکل کھل کر کہتی تھی کہ یہ پاکستانیوں کا حق ہے کہ وہ اپنی زندگی اپنے مذہب اور مرضی کے مطابق گزار سکے۔ اور جیسے جنرل کیانی نے 2 دن پہلے اپنی تقریر میں کہا کہ ایک ٹولہ ہے جو ایک وے آف لائف کو امپوز کرنا چاہتا ہے پاکستان میں، اور ابھی بھی 2-3 پولیٹیکل پارٹیز ان کا ٹارگٹ ہے، تو پیپلز پارٹی اور محترمہ ایک خاص طور پر سمبل تھیں اس ریزسٹنس کا۔ تو اب وہی طاقتیں جو ہیں وہ یہ نہیں چاہتی کہ ہاتھ ان گریبانوں تک پہنچے جنہوں نے بنیادی طور پر محترمہ کے قتل کا منصوبہ بنایا تھا۔ اور آج جیسے ہم نے کہا، یہ رپورٹس ہیں کہ چلان میں پرویز مشرف صاحب کو نامنیٹ کیا جا رہا تھا اور وہ مقدمہ ایک نیا ٹرن لینے جا رہا تھا۔ میں اس میں ایک وضاحت کر دوں کہ اس رپورٹ نے یہ بھی کہا ہے کہ اس میں ابھی یہ نہیں طے کیا گیا کہ who ordered and conceived، کس نے اس کو کیا۔ ابیٹمنٹ میں جب آپ آتے ہیں تو یا اس میں نیگلیجنس میں آ جاتے ہیں، اور یا ابیٹمنٹ تو خیر ایک یا اس میں جب آپ تفتیش جب اس کی شروع کرتے ہیں انویسٹیگیشن، تو پھر باتیں کئی آگے کی جانب بھی کھلتی ہیں، کچھ آپ کو نئے کلو ملتے ہیں، کیونکہ پرویز مشرف تھے نہیں، اب وہ یہاں پر تھے، انویسٹیگیٹر ان سے کوسچن کر سکتے تھے، تو اس میں بہت ساری چیزوں کی جانب جایا جا سکتا تھا۔ تو اس لیے یہ جو قتل ہے یہ ایک اور ایک ایسا ایک ایشو ہے کہ میرا خیال ہے کہ پوری قوم پھر دوبارہ سناٹے میں آ گئی ہے۔ ایک جی تجزیہ کار ظفر اللہ خان اس وقت ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہے، ان سے بات کرتے ہیں۔ ظفر اللہ خان صاحب، ابھی ہم بات کر رہے ہیں، سمیع صاحب اور قائد صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ آج ایک چالان اہم پیش کیا جانا تھا، کیس ٹرننگ پوائنٹ پر تھا، تو آپ بھی سمجھتے ہیں کہ وہی قوتیں تھی جو نہیں چاہتی کہ وہ چہرے بے نقاب ہوں جنہوں نے محترمہ کو قتل کیا؟ بہت شکریہ، میں گفتگو سن رہا تھا سمیع صاحب کی اور قائد صاحب کی۔ میرا خیال ہے کہ پہلے تو ہم بہت شکوہ کیا کرتے تھے کہ پاکستان میں ٹرائلز اس لیے نہیں ہو پاتے کہ گواہوں کو کوئی تحفظ حاصل نہیں ہے۔ آج ہم پہ یہ بھی کھل رہا ہے کہ اب تو پروسیکیوشن کو بھی تحفظ حاصل نہیں ہے، اور وہ بھی ایک ایسے شہر میں جس کے بارے میں تاثر ہے کہ وہ پاکستان کی تلخ حقیقتوں سے 10 کلومیٹر دور اسلام آباد کہلاتا ہے۔ اور اتنے اہم کیس، اور پاکستان کی تاریخ بڑی بدقسمت رہی ہے، بڑے سیاسی کیس، اور میں اس بات سے اتفاق کروں گا کہ شاید جو محترمہ کے قاتل ہیں وہ پاکستان کی جمہوریت، پاکستان کے نظام سے بہت زیادہ طاقتور ہیں، اور یہ بہت دکھ کی بات ہے۔ شاید ہمیں یہ بھی سوچنا پڑے گا کہ جتنے لا اینڈ آرڈر کے، اور خیر اس کیس کو تو اسپیسیفکلی اور زاویے سے دیکھنا چاہیے کیونکہ اس میں کئی گرہیں کھلیں گی،
تو بہت سارے لوگوں کے نام آئیں گے، لیکن لگتا یہ ہے کہ شاید پاکستان کے دیگر سیاسی قتلوں کی طرح یہ قتل بھی ایک مہمہ اور راز ہی رہے گا۔ لیکن دکھ یہ بھی ہے کہ جو الیکشن کی فضا میں ہو رہا ہے، یہاں ہو رہا ہے، ہم نے کہیں ایسے نگران تو نہیں رکھ لیے جو نگران حکومت جنہیں گورننس کا، امور مملکت چلانے کا صفر تجربہ ہے۔ تو یہ بہت سارے سوال ہیں، ان کا جواب جلد از جلد تلاش کیا جانا چاہیے، ورنہ میں تو بہت خوفناک حالات دیکھ رہا ہوں۔ اچھا ظفر، یہ بتائیے کہ اب یہ پروسیکیوٹر جو ہیں، یہ اطلاعات ہیں کہ وہ دنیا میں نہیں رہے، اگر بچ بھی گئے تو بڑے اس حالت میں نہیں ہوں گے کہ اس کو وہ کر سکیں، آگے مقدمے کو لے جا سکیں، تو اب وہ پھر ڈیلے آ جائے گا اس مقدمے میں، کیونکہ جو کوئی نیا وکیل آئے گا اس کو سٹڈی کے لیے بھی ٹائم چاہیے ہوگا اور پھر وہ ایک نئی کہانی چلے گی۔ سمی صاحب، اس میں دو باتیں ہیں، جس طرح آپ دوست جس رپورٹ کا ذکر کر رہے تھے، اب لازمی بات ہے ساری باتیں شاید انہوں نے زبانی نہ کرنی ہو، دیکھنا یہ بھی چاہیے اگر ان کے پاس کوئی دستاویزات تھیں، کوئی رپورٹ تھی جو انہوں نے مرتب کی ہو، تو اس ہنگامہ خیزی میں وہ رپورٹ غائب نہیں ہونی چاہیے۔ اگر آپ اپنے دوستوں کو، جرنلسٹ دوستوں کو کہہ سکیں تو انہیں اس کی طرف بھی، مثلا ایک حادثہ ہوا ہے اس کے بعد ممکن ہے انہوں نے ٹارگٹ کیا اور اصل وہ سب دستاویزات غائب کرنا چاہتے ہوں، اس طرف بھی توجہ جانی چاہیے۔ اور یقیناً ایک شخص جو کسی نتیجے پہ تحقیق کے بعد پہنچا ہو، اگر اسے منظر سے ہٹا دیا جائے تو یا اسے اس قابل نہ رہنے دیا جائے کہ وہ کارروائی کو آگے بڑھانے میں اپنا کردار ادا کر سکے، تو تاخیر بھی ہوگی اور کنفیوژن بھی ہوگا۔ ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ ظفر اللہ، بہت شکریہ آپ کا۔ اب یہ جو انہوں نے بات کی کہ فوری طور پر جائے وقوع سے جو ان کی گاڑی میں جو دستاویزات تھیں وہ بھی محفوظ ہونی چاہیے۔ اور ایک جو بات ظفر اللہ نے پوائنٹ آؤٹ کی کہ دیکھیں اسلام آباد، بڑا انہوں نے خوبصورت ورڈ کہا کہ پاکستان کی تلخ حقیقتوں سے دور جو شہر ہے، جو سمجھا جاتا ہے کہ بڑا محفوظ شہر ہے، اس میں کئی زون بنا دیے گئے ہیں، کوئی گرین زون ہے، کوئی ریڈ زون ہے، کوئی یلو زون ہے۔ یہ میرا خیال ہے کہیں غربا کے زون میں سے گزر رہے ہوں گے وہاں پر، جہاں ان پر گولیاں چلیں اور اس طریقے سے ان کو نشانہ بنا دیا گیا۔ تو ایک اور جو بات انہوں نے بہت اہم کہی، جو میں ایگری کرتا ہوں، کہ یہ جو نگران گورنمنٹ ہے، اس کا جو تقرری ہوئی، اس کے بعد اس کی جو پرفارمنس ہے، اس پر ایک بہت بڑا سوالیہ نشان اٹھا ہے۔ کیا یہ تجربہ تھا انہیں کہ کیا یہ لوگ اس قابل ہیں کہ یہ الیکشن کروا سکیں؟ کیا یہ اس قابل ہیں کہ یہ جو سیکیورٹی پرووائڈ کر سکیں؟ اتنے ہائی پروفائل کیسز میں پروسیکیوٹرز کو گولیوں کا نشانہ اسلام آباد جیسے شہر میں اگر بنایا جا رہا ہے، تو پھر عام آدمی تو یہ سوال پوچھنے کے لیے مجبور ہے کہ وہ کیسا، وہ کہاں جائے گا؟ کیا اس میں سوال یہ بھی ہے کہ یہ لوگ جو الیکشن کے حوالے سے وائلنس کر رہے ہیں، جو الیکشن کے حوالے سے وائلنس کر رہے ہیں، اور جن کا یہ اندیا ہے کہ جی یہاں الیکشن نہ ہوں یا کوئی ایسا بڑا واقعہ کر دیا جائے، کیا یہ اس سے ریلیٹڈ ہے؟ یہ ساری ڈائمینشنز تو پولیس دیکھے گی اور یہ بھی دیکھے گی، اور خاص طور پر ایویڈنس جو ہے، جس طرح ظفر اللہ صاحب نے کہا کہ وہ ایویڈنس جو ہے وہ ضائع نہیں ہونا چاہیے کہ وہ کیا لے کے جا رہے تھے، مگر وہ ایویڈنس جو ہے ایف آئی اے کے پاس تو محفوظ ہوگا۔ جس طرح سے رپورٹ، یہ ذرائع سے رپورٹ آئی ہے، میں پھر عرض کر دوں، مگر پبلشڈ ہے۔ اس پر بات کرتے ہیں پروگرام میں، وقت ایک بریک کا، بریک کے بعد واپس آتے ہیں۔ آمدید، ہم بات کریں بہت ہی اہم قتل کیس، بے نظیر قتل کیس، جس کے سرکاری وکیل چودھری ذوالفقار علی کو نامعلوم افراد کی جانب سے فائرنگ کر کے انہیں ہلاک کر دیا گیا ہے۔ پیمز ہسپتال انہیں پہنچایا گیا لیکن وہ جاں بحق نہیں ہو سکے، اور اس واقعے میں ایک راگیر خاتون بھی جاں بحق ہو گئی اور ان کے گارڈ بھی زخمی ہو گئے۔ اس وقت ہم آپ کو کچھ مناظر دکھاتے ہیں، ان کی گاڑی دکھاتے ہیں، وہ جگہ دکھاتے ہیں جہاں سے وہ گزر رہے تھے۔ بتایا گیا ہے کہ وہ گھر سے پیشی کے لیے نکلے ہی تھے کہ نامعلوم افراد نے ان پر فائرنگ کر دی۔ اس وقت یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ ان کی گاڑی ہے، جس گاڑی میں وہ سوار تھے، ان پر فائرنگ کی گئی جب وہ صبح عدالت میں پیشی کے لیے، دہشت گردی کی عدالت میں پروسیکیوٹر تھے یہ، اور بے نظیر قتل کیس میں، اور گھر سے نکلے ہی تھے کہ نامعلوم افراد کی جانب سے فائرنگ کر دی گئی۔ بتایا گیا کہ 2 ملزمان تھے جو کہ پیدل تھے، کچھ ہمیں عینی شاہدین نے بتایا کہ ملزمان پیدل تھے، وہ کسی موٹر سائیکل پر یا گاڑی پر سوار نہیں تھے۔ انہوں نے اندھا دھند فائرنگ کر دی، جس کے نتیجے میں سرکاری وکیل چودھری ذوالفقار علی زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے جاں بحق ہو گئے۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں سے وہ گزر رہے تھے، ایک
एक ही गार्ड उनके हमरा था और वो गार्ड भी इस फायरिंग के नतीजे में जख्मी हुआ, और एक राहगीर खातून भी थी जो रास्ते से गुजर रही थी, वो भी उनकी गोलियों का निशाना बन गई और वो खातून भी जाँ बहक हो गई। घर से निकले ही थे जब नामालूम अफराद ने उन पर फायरिंग कर दी। जैसे कि समी साहब और कैसा आप बात कर रहे थे कि बहुत ही अहम नौयत का आज चालान पेश किया जाना था, कुछ अहम दस्तावेजात थी, अहम सबूत थे, और वो लोग जो नहीं चाहते थे कि कुछ हकायक मंजर आम पर आ सकें, और उन लोगों ने चौधरी जुल्फिकार अली पर फायरिंग कर दी। मगर ये देखें, कत्लों की अभी बेनज़ीर के कत्ल का कज़िया तो कत्ल का हल नहीं हुआ, तो एक जो अंधे कत्लों की ट्रेल है, हम उसी को देख रहे हैं समी साहब। और बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। अच्छा, इसमें आप जो 3-4 जो चीज़ें आपने बयान की, उसमें एक तो ये बड़ी कन्फ्लिक्टिंग रिपोर्ट्स आई। रिपोर्टर्स कह रहे थे कि जी वो हॉस्पिटल में उन्होंने बताया कि वो जाँ बहक हो गए। फिर उनके बेटे से बात हुई तो उन्होंने कहा कि डॉक्टर्स ने बताया कि अभी वो उनका ऑपरेशन चल रहा है। लेकिन उसमें एक बात ये है कि जब आप लवाहिकीन को समी साहब आप बताते हैं ना, तो उनको आप तदरीजी या एक फौरन मेरा ख्याल नहीं बता दिया जाता। उसमें ये वाक़या हुआ, उसमें एक वजह ये भी थी कि शायद वो जो उनके साहबजादे थे वो घर में थे, वो मौके पर मौजूद नहीं थे, तो इसलिए उनके पास वो पहली इंफॉर्मेशन आई होगी कि उनको हॉस्पिटल ले जाया गया, तो इसलिए उन्होंने एक अहम खबर है, एक और अहम खबर है इस्लामाबाद से। G9 से GPO चौक पहुंचे तो 2 अफराद ने फायरिंग कर दी। गार्ड का पुलिस को बयान दिया है। दोनों अफराद पैदल थे और उन्होंने पिस्तौल से फायरिंग की। तज्जियाकार इम्तियाज गुल हमारे साथ लाइन पर, उनसे बात करते हैं। इम्तियाज साहब, कैसे देखते हैं आप इस वाक़े को? जाहिर है जी, इंतहाई अफसोसनाक वाक़या है। कोई भी इंसान, किसी भी इंसान की जान ली जाए, वो इंतहाई काबिल मुज़म्मत फेल है। लेकिन आपने देखा पिछले 4 महीने, जो इस साल के पहले 4 महीने हैं, तशद्दुद के मुख्तलिफ वाक़यात में मुल्क भर में 2400 और तकरीबन 70 के करीब लोग मारे जा चुके हैं। इससे जाहिर हो रहा है, और ताज़ा तरीन वाक़या भी ये जाहिर करता है कि माहाना कम से कम 600 अफराद पाकिस्तान में मारे जा रहे हैं, जो कि एक इंतहाई तशवीशनाक अमर है। और इससे जाहिर होता है कि न सिर्फ हमारे इदारे किसी हद तक बेबस होकर रह गए हैं, बल्कि दूसरी तरफ दहशतगर्द या वो लोग जो अपने ज़ाती दुश्मनियाँ या सियासी दुश्मनियाँ सेटल करना चाहते हैं, क्रिमिनल गैंग्स, वो अपनी कार्रवाइयाँ जारी रखे हुए हैं। ये जो कत्ल हुआ है या ये जो उन पर वारदात हुई है, वजह सिर्फ ये है कि वो इस प्रोसेस को रोकना चाहते हैं, मुल्ज़मान तक वो नहीं चाहते कि हाथ उनके गिरबानों तक पहुंचे। प्रोग्राम में वक्त एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। ब्रेक के बाद खुशामदीद। अब तक की सबसे बड़ी और अहम खबर, बेनजीर कत्ल केस के सरकारी वकील चौधरी जुल्फिकार को कत्ल कर दिया गया है और इस कत्ल के खिलाफ मुल्क भर के वकला ने हड़ताल का ऐलान कर दिया है। इस वक्त हमारे साथ हमारे नुमाइंदे चौधरी सगीर मौजूद हैं, जो कि एक ऐनी शाहिद के साथ खड़े हैं, उनसे बात करते हैं। सगीर, ये ऐनी शाहिद बताते क्या है इस वाक़े के बारे में? जी, ऐनी शाहिदीन का कहना है कि ये जो मुसल्लह हमलावर थे, ये एक टैक्सी गाड़ी में सवार थे और इन्होंने तकरीबन कोई 7:15 से 20 मिनट के दरमियान जो है वो फायरिंग की है। ये G9 मरकज़ का इलाका है, डाखाना स्टाफ, यहाँ पर ये वाक़या हुआ है। चौधरी जुल्फिकार जो कि आज पेशी थी इंसदाद दहशतगर्दी की खसूसी अदालत रावलपिंडी में, और बेनज़ीर कत्ल केस में आज परवेज़ मुशर्रफ की दरख्वास्त ज़मानत पर बहस होनी थी और FIA की जानिब से दलाइल पेश किए जाने थे। तो इस हवाले से वो अपने मुहाफ़िज़ फरमान अली के हमरा अपनी गाड़ी में जा रहे थे इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में। G9 सगीर, ये तो हमें पता चला, ये बताइए कि टैक्सी में थे ये, इनके पास अपनी कन्वेंस ही नहीं थी, इतना कन्वीनियंटली ये मार के चले गए। जी, ये हम अब हमारे साथ एक ऐनी शाहिद मौजूद हैं, हम उनकी ज़बानी ये सुनते हैं कि आया कि वो मुसल्लह हमलावर किस पे सवार थे, चूंकि ये इस वक्त कराची कंपनी में मौजूद थे। क्या नाम है आपका जी? अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, अब ये मैं बताइएगा तो जरा जल्दी कि क्या हुआ वाक़या, आपने क्या देखा? वाक़या हमने दूर से देखा ना कि एक 2D गाड़ी थी अक्सर लाई, और उसके साथ 2-3 लड़के जो है ना कपड़ों में थे जो फायरिंग कर रहे थे ना। एक टैक्सी वाला था और टैक्सी वाले ने खुद फायरिंग कर रहा था, और टैक्सी वाला जो था उसके पास असला काफ़ी था। ये हमने अपनी आंखों से देखा है। हम नज़दीक आए हैं लेकिन हमें नज़दीक आने का मौका नहीं मिला क्योंकि वही फायरिंग कर रहा था। अच्छा, ये बताया कि उनके पास कोई असला उन्होंने फेंका, कोई मोबाइल एक रोड पे एक मोबाइल गिरा और एक पिस्टल गिरा है। अच्छा, हाँ।
तो ये टैक्सी वाले फिर कहाँ किस साइड पे भागे हैं? उस वक्त पुलिस आई थी नहीं? सामने भागे इसी साइड पे। अच्छा हाँ, तो उस वक्त जख्मियों की आपने क्या हालत देखी है? गाड़ी पर फायरिंग हो रही थी, उनका क्या सूरत? को हमने सिर्फ एक औरत देखी है जिसके साथ बच्चा था, वो जब एक्सल लाई से बैठी है ना, उस वक्त हमने देखी है। ओके जी सर, ये जो अभी यानी शायद हमें हाल बता रहे थे, पूछिए कि किस किस्म का असला इन्होंने देखा, कि किस नौ का असला था, कुछ बता सकते हैं ये? अच्छा ये बताएं कि किस किस्म का असला था, किस तरह का असला देखा, किस किस्म के असले से वो फायरिंग कर रहे थे? उनकी दूर थे ना, असले से हम दूर थे। हाँ, पिस्टल था ना कि ये हमने पिस्टल ही देखा वो टैक्सी वाले के पास। अच्छा मतलब ये बताएं कि ये जो लोग थे, ये दहशतगर्द थे, इनकी शक्ल शुबात कैसी थी, किस तरह की जसामत थी, किस तरह के लोग, कितने लोग थे? नहीं देखी। नहीं, हम दूर थे, काफी दूर थे। तो आवाज से आपको फायरिंग की आ रही से हमने देखा है। अच्छा हाँ, कैसे लग रहा है जैसे दहशतगर्द है। अच्छा आप बताइएगा कि क्या हुआ, आपने क्या देखा था? हम ऑफिस के बाहर बैठे हुए थे, तो 10 मिनट जब फायरिंग हुई तो सब ने दुकानें बंद कर दी, फिर दौड़ के यहाँ तक आए ना, तो फिर यहाँ पता चला कि किसी टूटी गाड़ी पर किसी टैक्सी वाले ने फायरिंग की है, और इतनी फायरिंग की है कि किसी को भी मौका नहीं मिला करीब आने का। अगर पब्लिक सामने खड़ी थी तो उस टैक्सी में से पब्लिक के लिए भी सामने सीधी फायरिंग हुई ताकि वो करीब ना आए, लोग मतलब किसी मदद के लिए ना आए। फिर इतनी देर में ना पुलिस यहाँ मौजूद थी ना कोई, तो सीधा टैक्सी वाले ने भगा मारी। पुलिस तो 1 घंटे बाद आई है ना। हम खड़े रहे तो ये सारे गिरे हुए पड़े थे, लेकिन पुलिस नहीं थी, कोई इसको उठाने वाला नहीं था। बाद में पता चला कि ये चौधरी जुल्फकार साहब थे, बेनजीर कत्ल केस के तफ्तीशी जो थे, ये उनको मारकर चले गए हैं। जी आपने सुना एनी शाहिद की जुबानी कि वो ये बता रहे थे कि टैक्सी में बुनियादी तौर पर ये लोग आए थे और इन्होंने अंधाधुंध फायरिंग की है, और जिसके नतीजे में चौधरी जुल्फकार प्रोसिक्यूटर FIA जो है वो मौके पर ही जाम हो गए। डॉक्टरों का ये कहना है कि वो उस वक्त लाए गए जब तो उस वक्त उनकी डेथ हो चुकी थी अस्पताल में जब उनको लाया गया, जबकि उनका जो। बहुत शुक्रिया चौधरी सगीर, आपका हैरानगी की बात है कि फायरिंग करने वाला टैक्सी भी खुद चला रहा था। वो तो देखें उनका तरीका वारदात ऐसा था कि वो टैक्सी में आए और इसलिए आए कि कोई किसी को पता ना चल सके, आए फायरिंग की चले गए। लेकिन जो देखें उन्होंने किस कदर वो पॉइंट उन्होंने पिक किया जहां पर कोई पुलिस वाला नहीं था, और आपने यानी शाहिदीन से भी सुना कि वो कई मिनट तक फायरिंग करते रहे और फिर उन्होंने लोगों की जानिब भी फायरिंग की, यानी बिल्कुल आजादाना तौर पर कार्रवाई की। के लिए दहशतगर्द पहले रेकी करते हैं कि इस टाइम पे ये निकलते हैं, ये घर है, ये रूट है उनका जाने का। शाजिया उनको वो फॉलो कर रहे होंगे, उन्होंने उनका पहले देखा होगा किस रास्ते से वो आते हैं जाते हैं, पूरा एक उनको उन्होंने मैपिंग की होगी, पूरी इन्फॉर्मेशन होगी। लेकिन फिर देखिए वो उन्होंने लोगों की तरफ भी फायरिंग की और उसके बाद वो वहां से फरार हो गए। और आपने एक आईनी शाहिद की मुंह से ये भी सुना कि पुलिस 1 घंटे के बाद आई, यानी इतना फायरिंग हुई, इस्लामाबाद में आवाजें भी आई, सब कुछ हुआ। बेनजीर कत्ल केस का प्रोसिक्यूटर, उस पर फायरिंग हुई और पुलिस आईनी शाहिदीन के मुताबिक 1 घंटे के बाद आई। तो ये चीजें हैं जो काजी साहब जिनकी जानिब पॉइंट आउट कर रहे थे। मतलब उन्होंने दे एक्टेड एट विल, ऐसे लगता है कि वो आए, एक टैक्सी में आए, उसके बाद हवाई फायरिंग की, लोगों को स्केयर अवे करने के लिए वो ना आए। और समी साहब ठीक कहते हैं, यकीनन वो एक दिन वो उसको रैकी करते रहे होंगे, उनकी वो जो रूटीन है उसको भी उन्होंने देखा होगा, उसके बाद आके उन्होंने की और उनके मुताबिक एक सक्सेसफुल वारदात की और वो निकल गए। और अब हमारे वजीर दाखिला कह रहे हैं कि जी फौरी तौर पर उन्होंने रिपोर्ट मांग ली है। रिपोर्ट तो बेनजीर के कत्ल की भी मांग ली थी लोगों ने, अब ये भी रिपोर्ट मांग लेंगे। और बड़ा ये अफसोसनाक वाकया है, अफसोस तो अपनी जगह पर, लेकिन ये जो हमारे निज़ाम में साजिशें हैं, हमारी जो कोताहियाँ हैं, हमारी जो गफलतें हैं, हमारी जो कंप्रोमाइज़ेज़ हैं, उसकी तरफ एक बहुत बड़ा ये एक इशारा है जो रोज़ाना हम इससे गुजरते हैं। मगर समी साहब ये जो हड़ताल का उन्होंने कह दिया अब वकला ने, तो इसकी अब फॉल आउट पे आप क्या समझते हैं कि इसकी फॉल आउट जो है, ज़ाहिर है पूरे मुल्क में वकला ने हड़ताल कर दी है, तो इधर से इलेक्शन कैंपेन है, उसमें वायलेंस है और साथ ही ये, तो इस पे आप क्या समझते हैं? उनकी बिरादरी के थे जुल्फिकार अली, प्रोसिक्यूटर तो थे बेनजीर भुट्टो कत्ल केस के, लेकिन एक वकील थे। तो इतना ये कत्ल हुआ है तो वो अब एक जो प्रोटेस्ट है ये एक नेचुरल था, ये उनकी जानिब से रिएक्शन आया। लेकिन अदालत भी नोटिस लेगी इस बात का? सिर्फ नोटिस ही होगा और क्या होगा। ना तो आप चौधरी जुल्फिकार को अब जिंदा कर सकते हैं, ना वो तमाम चीजें, ना आप उनके मुल्जमान को पकड़ सकते हैं, ये नोटिस ही लिए जा रहे हैं, ये हम सुन रहे हैं। नाहिद खान हमें बताया जा रहा है कि हमारे साथ लाइन पर। अस्सलाम वालेकुम नाहिद खान साहबा। अस्सलाम वालेकुम जी। नाहिद साहबा, ये आपने देखा कि जो चौधरी जुल्फिकार हैं उनको भी उनकी जिंदगी का चिराग भी गुल कर दिया गया, कैसे देख रही हैं आप ये सारी डेवलपमेंट? देखिए जी, मुझे अभी क्योंकि मैं में हूँ, यहाँ पे लाइट का भी प्रॉब्लम की वजह से मैंने देखा नहीं है प्रोग्राम, लेकिन मुझे अभी पता चला है। मुझे बहुत
یعنی الارمنگ سچویشن ہے کہ محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کی شہادت کو بھی 5 سال ہو گئے ہیں، ان کی انویسٹیگیشن بھی کسی جگہ پہ نہیں پہنچی، اور آج سرکاری وکیل کو ان کے ساتھ جو ان کے تھے ان کو بھی مار دیا گیا ہے۔ میں سمجھتی ہوں کہ یہ وہ ساری فورسز ہیں جو اس ملک کے اندر ڈیموکریسی کے خلاف ہیں، جو اس ملک کے اندر جنہوں نے محترمہ شہید بے نظیر بھٹو صاحبہ کو جو ہے ختم کیا ہے، اور اب وہ اس میں تھیں کہ کوئی بات بھی جو عوام حقائق کو جاننا چاہتے ہیں وہ شاید عوام کے حقائق عوام کو جاننے سے روکنے کے لیے یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے۔ بہت بہت شکریہ ناہید خان صاحبہ، بہت شکریہ آپ کا۔ اچھا اس سے پہلے بھی سمیع صاحب وہ جو شہنشاہ تھے جو ان کے گارڈ تھے کچھ ایلیمینیٹ، یعنی جو کچھ شواہد تھے لگتا ہے جیسے انہیں ایلیمینیٹ کرنے کی ہر ثبوت کو مٹانے کی جیسے کوشش کی جا رہی ہو۔ جی بہرحال ظاہر ہے وہی بات پھر وہی آتی ہے کہ وہی فورسز جو یہ نہیں چاہتی تھیں کہ بے نظیر کے اصل جن لوگوں نے قتل کا منصوبہ بنایا تھا ان تک ہاتھ پہنچے، ان کو بے نقاب کیا جا سکے، یہ ایک بہت بڑا ایشو ہے جس کی جانب یہ اشارہ ہے۔ یہ جو ملیٹنسی ہے پاکستان میں، چاہے وہ مذہبی ملیٹنسی ہو یا گینگز ہو یا مافیا ہو، انہوں نے پاکستان کے پورے جو نظام زندگی ہے اس کو مفلوج کر کے رکھ دیا ہے، اور ایک خاص قسم کی جو زندگی ہے انسانوں پر، ایک خاص قسم کا سسٹم امپوز کرنا وہ چاہتے ہیں، اور یہ ایک بہت بڑا ایک ایشو ہے، اور یہ واقعہ اسی کی جانب ہمیں اس کی نشاندہی کرتا ہے۔ حکومت کے لیے بہت بڑا چیلنج ہوگا۔ ایک میں اور بات کر دوں، ہم بڑا تنقید کرتے ہیں اداروں پہ، میں سمجھتا ہوں ہمیں اب خراج تحسین پیش کرنا چاہیے۔ پیپلز پارٹی کی اپنی گورنمنٹ تو اس تفتیش کے حوالے سے جتنی ایکٹیو تھی وہ ہم نے 5 سالوں میں دیکھا، مگر اس سے پہلے نیب کے ایک افسر جو ہیں وہ ان کے جان بحق ہوئے، کچھ پتہ نہیں چلا، ان کا جو رینٹل کیس تھا اب یہ ہے۔ تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اداروں میں جو ایسے لوگ ہیں جو خود اپنی ضمیر کی آواز پہ بات کرتے ہیں اور اپنی زندگی بھی دے رہے ہیں، تو ابھی اس طرح سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ ایک بڑی بات ہے، اینڈ دے مسٹ بی اپریشیٹڈ۔ اب پارٹی جو ہے وہ تو چلے گئی، پیپلز پارٹی، اس نے تو اپنے دور میں جو کیا انہوں نے تو چالان ہی پیش جو کیے تھے نامکمل کیے تھے، مگر اب جو یہ لوگ کر رہے تھے تو میں سمجھتا ہوں سمیع صاحب، اور ماضی میں ہمیشہ ہوا ویسے یہی ہے کہ جس پارٹی کا بندہ مرا ہونا اسی پہ پرچہ ڈالا گیا۔ جب مرتضیٰ بھٹو کو گولیوں کا نشانہ بنایا گیا تو خبریں اخباروں میں چھپائی گئی، کالم لکھے گئے کہ شاید یہ جی پیپلز پارٹی کی کیا یہ زرداری نے کروایا ہوا، اور ابھی یہ جب یہ بھی پیپلز پارٹی پہ نہیں ڈالا گیا، نہیں یہ بھی جو ایک بڑے طریقے سے پیپلز پارٹی پہ نہیں ڈالا گیا۔ پیپلز پارٹی کو صرف یہ کہا گیا کہ انہوں نے 5 چالان پیش کیے اپنے، یا 8 جتنے بھی تھے وہ سارے کے سارے نامکمل تھے، مگر ان کے جانے کے بعد بھی یہ ایجنسیاں اپنا کام کر رہی ہیں، which is appreciable۔ قاضی صاحب یہ کہا گیا انڈائریکٹلی کہ جو ساتھی ہیں وہ ملوث ہیں، یہ کہنے کی اور بات ہے، اگر آپ جو FIR UN میں درج کرا دیں گے تو لوگ بولیں گے۔ پروگرام کا وقت ختم ہو گیا۔ سمیع صاحب، قائد صاحب، اب تک کی بڑی اور سب سے اہم خبر کہ بے نظیر بھٹو قتل کیس میں جو سرکاری وکیل تھے چودھری ذوالفقار، انہیں قتل کر دیا گیا ہے۔ اجازت دیجیے اور فیڈ بیک دیجیے خبر@duniatv.tv پر۔ اللہ حافظ۔